रैप है एक आर्ट, ठीक है मैं लेमन मार्ट, लिरिक्स का बनाता चार्ट, कैंचू रैप वाला काट, पेशे से वकील देता ना किसी को ढील भी। कार्टून नेटवर्क का जमाना, वीसीआर का बहाना, वॉकमैन पे सुनते गाना, शाम को सैर करने जाना, 8 बजे लगे ड्रामा, फिर 9 का खबरनामा, 10 बजे सो जाना, फिर जल्दी उठ जाना। इब्रार के थे गाने थे वो छन्नों के निशाने, क्रिकेट मैच के हंगामे, जुनैद भाई के तराने थे वो सादा सादा दौर और सादा सादा खाने। 90 कितना याद आए 90 वाले ही ये जाने। फैमिली फ्रंट तस्वीरें और पसे आए ना, बच्चे बड़ों का देखो कहना कैसे टाले ना, हर रिश्ते का एहतराम चाहे दादी हो या नाना, वैन में था स्कूल जाना, माँ के हाथ के खाने खाना, छुपन छुपाई वो पिट्टू गोल गरम, पानी वाली पिसो तौलों से ते रह जाते भरम, 2 कमरों का घर और खुदा का करम, सर्दी में हो जाते हाथ पैर नम, ट्यूशन से बंक मारना, फिर रोज डांट खाना, शाम को खेलने जाना, फिर होमवर्क करना, वो दौर था सुहाना, अब गुजर गया जमाना, आंख भर आई जाना मेरी। शाम को लगे लूज टॉक, अम्मा अब्बा करे वॉक, बच्चे करते थे जॉग, हम शरारते थे करते सबको किताबी शौक, सबके बड़े बड़े ज़ौक, ये सादा थे वो लोग, ना बीमारी ना कोई रोग, मिले मिलाने का था शौक, सब बड़े थे कलोज, अब नेट का है दौर, सब कितने मजबूर, किसी का चले ना कोई जोर, लो बना एक रैप होर। मैं करूँ बातें थी वो काली काली रातें, मेरे दिल की फरियादें प्यार भरी मुलाकातें, था वो सादगी का दौर और सादगी की बातें बेटा। ये थी वो 90 की दिहाई और उड़ती चप्पलाई, मेरी माँ ने ये बोला कि खच तू मचाई, बचपन की याद आई तो आंख भर आई, करूँ रैप में भर पाई। पंजाब की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा पंजाब। नाजरीन, आज मेरे साथ एक वकील साहब मौजूद हैं, खकान अरशद साहब इनका नाम है। आज मैं इनके पास जो है किसी केस के सिलसिले में हाज़िर नहीं हुआ, ना कोई अदालती मुकदमा है। ये जो है रैप जो है वो बहुत अच्छा करते हैं, वकालत भी करते हैं और रैप भी करते हैं। सारी कहानी क्या है, कब से रैप स्टार्ट किया, क्यों करना स्टार्ट किया, एक वकील जो है उसका काम है लोगों को इंसाफ दिलाना, अदालतों में केस जो है उनको देखना। तो इन्होंने किस तरह से जो है अपने अपोजिट जो फील्ड है उसको चुना, साथ में वकालत भी करते हैं, रैप भी करते हैं और बड़े मशहूर हैं। वीडियोस इनकी सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हैं। इनसे गुफ्तगू करते हैं और इनसे जानते हैं कि कैसे कर लेते हैं ये काम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जनाब, मुझे बताएं कैसे कर लेते हैं, एक वकील जो है उसका काम लोगों को इंसाफ दिलाना है, अदालत में जाना, लोगों को इंसाफ दिलाना, ये मामला देखने होते हैं, लेकिन आप जो हैं रैप करते हैं, जबकि ये सिंगिंग रैप जो है ये बड़ा कूल माइंडेड सा पेशा है, बड़ा कूल। और जो आप अदालत में जाते हैं तो ये तो बड़ा तनाव वाला काम है, किस तरह से मैनेज करते हैं सर? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और इस बारे में मुझसे बात करने लगे। सबसे पहले तो जो आपने एक टर्म यूज़ की ऑपोजिट फील्ड्स, ये दे आर नॉट ऑपोजिट, दे आर क्वाइट पैरेलल। वो ऐसे कि देखें, जब हमारे पास कोई केस आता है तो हम उसकी बिल्कुल नोक पलक संवारते हैं और उसको अदालत में किस तरीके से क्लाइंट को रिप्रेजेंट करना है ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिल सके, वो करते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ज़हनी मुशक्क़त वाला काम है, कवानीन देखने होते हैं, प्रेसिडेंट्स देखने होते हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ें। और जहाँ तक ये इसकी बात है तो इसमें भी बहुत ज़्यादा रैप में भी या कोई आर्टिस्टिक काम में भी बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी दरकार होती है। तो सबसे पहले तो एक मैं मिसकंसेप्शन जो है ये क्लियर कर दूं कि ये ज़रा भी कूल माइंडेड काम नहीं है, सो लॉन्ग अगर आप इसको मतलब प्रोफेशनली कर रहे हैं। प्रोफेशनली मैं नहीं कर रहा तो हाँ, मैं अपने केस में कह सकता हूँ कि ये बड़ा कूल माइंडेड है, जब दिल करे बना लिया, जब दिल करे ना बना लिया। और जहाँ तक लोगों की बात है तो लोगों को मैं बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत इसमें इज़्ज़त दी, प्यार दी, लेकिन ये ऑपोजिट नहीं है ज़हनी एतबार से, ज़हनी मुशक्क़त के एतबार से। क्योंकि कोई चीज़ अगर आपको पसंद है तो आपने इस तरीके से लोगों को बताना है कि उनको भी वो पसंद आए, ना कि उसका मजाक उड़ाया जाए। तो दे आर नॉट ऑपोजिट, दे आर क्वाइट पैरेलल, और बट दे बोथ आर डिफरेंट फील्ड्स, दे बोथ आर डिफरेंट फील्ड्स, बट नीदर ऑफ देम इज़ रॉन्ग। या हर चीज़ पे आप रैप बना लेते हैं, कौन सा रैप जो है हमें सुनाएंगे? आजकल जो करंट अफेयर्स के मुताबिक जो है वो कुछ सुनाएं ताकि ऑडियंस जो है वो देखे और वो कहे कि यार ये क्या सीन है, एक वकील रैपर क्या मामला? जी, सबसे पहले तो एक वकील का गुलूकार होना कोई इतनी ऐब वाली बात नहीं है।
اور سب سے پہلے ایک بلکہ گلوکار کا وکیل ہونا اور ایک وکیل کا گلوکار ہونا یہ ایک ورسٹائل پرسنالٹی کی نشانی ہے میرے حساب سے، جو کہ زیادہ تر لوگ اور چینلز اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے۔ دیکھیے جی، ریپ جو ہے یہ جو کہا جاتا ہے کہ ہر چیز پر بنا لیتے ہیں، بیسیکلی ہر چیز پر تخلیق میں نہیں کرتا، یہ تخلیق کرتا ہوں۔ کوئی اگر ایک ایشو ہے جو کہ میری آنکھوں کے سامنے ہے یا میرے ذہن کو بھا رہا ہے یا میں اس کو سمجھ پا رہا ہوں، تو اس کے اوپر اگر کچھ مجھے تحریر لکھنی ہے، بھلے سے نثر لکھوں، بھلے سے شاعری لکھوں، بھلے سے اس کے اوپر تقریر کروں یا ڈرامہ بناؤں یا شارٹ فلم بناؤں یا اس کو اسٹیج پہ پریزنٹ کروں یا پھر اس کی کسی بھی فارم آف آرٹ میں اس کو پریزنٹ کروں، تو میں ایک تخلیق بنا رہا ہوں۔ ہر چیز پر لکھنا ایک لکھاری کی نشانی ہے۔ لکھاری کو کسی موضوع کی قید میں نہیں رہنا چاہیے اور اس کو لکھنا چاہیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے اساتذہ نے مجھے اس قابل کیا ہوا ہے، جن کا میں بہت مشکور ہوں، اور اگر وہ یہ دیکھ رہے ہیں تو میں ان کو بہت سلام پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس ذہن کو اتنا زرخیز، اتنا فرٹائل کیا ہے کہ کچھ بھی اس میں بویا جائے تو وہ کاغذ پر یا کسی بھی فارم آف آرٹ میں اگ کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو یہ کریڈٹ سارا میرے اساتذہ کو جاتا ہے۔ تو ریپ جو ہیں وہ بھی سنائیں تاکہ آڈینس جس انتظار میں ہے وہ بھی ان کو جو ہے وہ سنائیں۔ ریپ آپ کون سا سننا چاہیں گے میرا، یہ بتائیں مجھے۔ میں کروں باتیں تھی وہ کالی کالی راتیں، میرے دل کی فریاد پیار بھری ملاقاتیں، تھا وہ سادگی کا دور اور سادگی کی باتیں بیٹا، یہ تھی وہ 90 کی دہائی اور اڑتی چپلائی، میری ماں نے یہ بولا کہ کھچ تم مچائی، بچپن کی یاد آئی تو آنکھ بھر آئی، کروں ریپ میں بھر پائی۔ یہ کارٹون نیٹ ورک کا زمانہ، وی سی آر کا بہانہ، واک مین پہ سنتے گانا، شام کو سیر کرنے جانا، 8 بجے لگے ڈرامہ، پھر 9 کا خبرنامہ، 10 بجے سو جانا، پھر جلدی اٹھ جانا۔ ابرار کے تھے گانے، تھے وہ چھنوں کے نشانے، کرکٹ میچ کے ہنگامے، جنید بھائی کے ترانے، تھے وہ سادہ سادہ دور اور سادہ سادہ کھانے، 90 کتنا یاد آئے، 90 والے ہی یہ جانے، فیملی فرنٹ تصویریں اور پس آئے نا، بچے بڑوں کا دیکھو کہنا کیسے ٹالے نا، ہر رشتے کا احترام چاہے دادی ہو یا نانا، وین میں تھا اسکول جانا، ماں کے ہاتھ کے کھانے کھانا، چھپن چھپائی وہ پٹو گول گرم پانی والی پستولوں سے تے رہ جاتے بھرم، 2 کمروں کا گھر اور خدا کا کرم، سردی میں ہو جاتے ہاتھ پیر نم، ٹیوشن سے بنک مارنا، پھر روز ڈانٹ کھانا، شام کو کھیلنے جانا، پھر ہوم ورک کرنا، وہ دور تھا سہانا، اب گزر گیا زمانہ، آنکھ بھر آئی جانا میری، شام کو لگے لوز ٹاک، اما ابا کرے واک، بچے کرتے تھے جاگ، ہم شرارتے تھے کرتے سب کو کتابی شوق، سب کے بڑے بڑے ذوق، یہ سادہ تھے وہ لوگ، نہ بیماری نہ کوئی روگ، ملے ملانے کا تھا شوق، سب بڑے تھے کلوز، اب نیٹ کا ہے دور، سب کتنے مجبور، کسی کے چلے نہ کوئی زور، لو بنا ایک ریپ ہور۔ میں آپ کو اپنی وکالت کے بارے میں، جو وکالت سے تھوڑا بہت ہے ریلیٹڈ، میں اس سے سنا دیتا ہوں کہ سال 2010 کا ہے یہ قصہ، ریپ میوزک میں ڈالا دیکھو میں نے اپنا حصہ، دن کے 24 گھنٹے ہفتے کے دن 7، اندھیرا کمرہ ہاتھ میں قلم اور میوزک تھا ساتھ، سوچا کچھ الگ کر کے دنیا پہ چاہ جاؤں، اپنے ریپ کی ہر بیٹ سے ہر پارٹی کو سجاؤں، جنون تھا سوار اور پھونکتا تھا بیڑ، جانتا تھا ہر حال میں ہوگی میری جیت، سوچا شروع کرتا ہوں اپنے پیارے شعر سے، بیٹ میں الفاظ پہ روکے آگے بڑھوں خیر سے، بنایا پہلا گانا لاہوری منڈوں کے نام سے، یوں ہوئی شروعات دیکھو میری پہلی گیت سے۔ نائس۔ اس کے علاوہ اور کچھ نیا؟ سر کافی سارے نئے ہیں، اور ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس بارے میں ہمارا انٹرویو لیا جائے گا، لیکن اب ہم اس کو سیریسلی اس لیے سوچ رہے ہیں کہ جس طرح روپیہ گر رہا ہے اور ڈالر بڑھ رہا ہے، اور بہت سارے لوگوں نے پہلے بھی مجھے کہا کہ آپ اپنا یوٹیوب چینل بنائیں اور یہ کریں، تو وکالت کی مصروفیات اور کچھ دیگر نجی مصروفیات کی وجہ سے میں اس بارے میں کبھی سیریسلی سوچا نہیں، لیکن اب میں اس کو سیریسلی سوچ رہا ہوں، کیونکہ ڈالر جو ہے وہ لینا بہت ضروری ہے، اور کلائنٹ تو پھر روپوں میں ہی فیس دیتا ہے، اور ایک لائف سٹائل کو مینٹین کرنے کے لیے اچھی انکم از مسٹ، تو ہم بنائیں گے۔ اور یہ جتنے بھی اب میں نے لکھے ہیں، آئی ووڈ ریئلی اپریشیٹ کہ اگر میڈیا مجھ سے اس کو اپنے انٹرویوز میں سننے کے بجائے میرے چینل کا تھوڑا سا انتظار کر لے، کیونکہ بہت جلدی یہ چینل اپلوڈ ہونے والا ہے، اور اس کے سبسکرائبرز جو کہ یہ معزز لوگ ہوں گے، اور وہ بہت تیزی سے بڑھیں گے، اینڈ ایوری باڈی ول بی انٹرٹینڈ۔ ناظرین، آپ نے ان کی ساری گفتگو سنی اور ان کا جو ریپ ہے وہ بھی سنا، آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اپنی جو قیمتی رائے ہے اس کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد عثمان کو اجازت دیجیے، پھر ملوں گا کسی نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔